बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सुल्तान बबरस की 5 नंबर किस्त आज आपके सामने पेश कर रहे हैं और खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, रात का वक़्त था। दमिश्क की बर्दा मंडी का ताजर अबू दाऊद अपने तातारी दोस्त के हमरा एक बुलंद और बाला मकाम में मौजूद था। तीसरी मंजिल पर खास महफिल का एहतमाम किया गया था, जिसमें तातारी शराब के हमरा साज और रक्स का इंतजाम भी था। दमिश्क की खास बिजलियां, खास लौंडियां, खास वहां अपने जिस्मों को लचका कर मटका कर अहबाब महफिल पर जादूगरी गिरा रहे थे। एक कोने में साजंदे मीठी सी धुन छेड़े हुए थे। बलाका खान अपने 2 खास साथियों के साथ मौजूद था। ये महफिल खसूसन इसके लिए मुनक़द की गई थी। अबू दाऊद को अपने तसव्वुर से भी कहीं ज्यादा मुनाफा हुआ था। सुर्ख और सफेद गुलामों ने जहां इसकी जेब गर्म की थी, वहीं इसकी साख को भी मजीद मुस्तहकम किया था। रात भर यह तमाशा चलता रहा। जाम पर जाम लुटाए जाते रहे। दमिश्क की ये शोला जो परी पैकर और दोशीज़ाएं अपने नाजुक और अंदाम बदल की लचकाहट से अहबाब महफिल को महफूज करती रहीं। रात के आखिरी पैर में बलाका खान को होश आया कि वापस भी लौटना चाहिए। वो तो शाम ढलते ही लौटने का ख्वाहिशमंद था, मगर अबू दाऊद ने इसे जबरदस्ती रोक लिया था। बलाका खान ने इसका दिल रखने के लिए ठहरना मुनासिब समझा था। इसके साथियों ने इस महफिल में शमूलियत तो की थी, मगर उन्होंने शराब को हाथ तक नहीं लगाया। बलाका खान ने अबू दाऊद को इशारा किया कि वो जाना चाहता है। अबू दाऊद इशारा समझकर इसके हमरा दूसरे कमरे में चला आया। महफिल अंदर यूं ही जारी थी। बलाका खान के साथ इसके दोनों साथी भी चले आए। अबू दाऊद ने इन्हें एक तरफ बैठने का इशारा किया और खुद एक बड़ी अलमारी की जान बढ़ गया। नीलामी का तमाम हिसाब किताब के एक बड़े कागज पर मौजूद था। जमा तफरीक हो चुकी थी। बलाका खान को 40,000 दिनार सुर्ख इससे लेने थे और काम खत्म। अबू दाऊद ने एक बड़ी सी गठरी निकाली और इसके सामने रख दी। कुछ ही लम्हों में रकम गिन ली गई। 40,000 दिनार बलाका खान ने अपने साथियों की जानब बढ़ाए और नशिस्त छोड़ दी। अबू दाऊद ने रकम इनके हवाले करते हुए लह लहकर अपनी इतनी बड़ी कामयाबी पर गुनगुनाना शुरू कर दिया। बलाका खान ने मुस्कुराकर इस बहके हुए शराबी की जानब देखा और दरवाजे की जानब बढ़ गया। दूसरे ही लम्हे इसे और इसके साथियों को परेशानी का सामना करना पड़ा, क्योंकि दरवाजे से कई नकाब पोश अंदर दाखिल होने लगे। इनके हाथों में नंगी तलवारें थी। बलाका खान अबू दाऊद की चाल फौरन समझ गया था। नकाब पोशों ने इनको चारों तरफ से घेर लिया। तातारी एक नकाब पोश कराते हुए बोला, ये सब रकम यहीं रख दो और खामोशी से बाहर का रास्ता नापो। अगर तुम में से किसी ने चालाकी दिखाने की कोशिश भी की या दोबारा यहाँ कदम रखने की कोशिश की तो अपनी जान से जाएगा। अबू दाऊद, बलाका खान ने तैश के आलम में फनकारा, ये खेल नहीं, महंगा पड़ेगा तुझे। अभी भी वक्त है, अपनी बेवकूफी पर तैब हो जाओ। अबू दाऊद शराब के नशे में झूमता हुआ आगे बढ़ा और एक ही झटके में इसने रकम की गठरी बलाका खान के साथे से छीन ली। बलाका खान, मेरे दोस्त, धमकी देने की कोई जरूरत नहीं है। मैं ना सिर्फ मकामी हूं, बल्कि यहाँ के काजी भी मेरी मुट्ठी में है। तुम लाख दो पेश निकालो, यहाँ तुम्हारी कोई भी नहीं सुनेगा। बेहतर यही होगा कि तुम अपने साथियों के हमरा वापस अपने खैमों में लौट जाओ, वरना क्या? अबू दाऊद, बलाका खान ने कहा, जिंदगी से हाथ धो बैठोगे। अबू दाऊद ने कहा, किसकी जिंदगी? बलाका खान ने जहर खदा लहजे में कहा। दूसरे इला में एक छोटा सा खंजर उड़ता हुआ अबू दाऊद के सीने में उतर गया। ये सब इतनी जल्दी से हुआ कि नकाबपोश समझ ना पाए। अबू दाऊद के हलक से दबी सी चीख निकली और वो जमीन पर ढेर हो गया। नकाबपोश गोमगोई के आलम में खोए हुए थे कि बलाका खान के साथियों की तलवारें अनन फानन चमकी और वो इसी हालत में एक एक करके जमीन पर गिरते चले गए और सांस उनकी जाती रही। चंद ही लम्हों में बसात उल्ट दी गई।
بلاکا خان کو شام کے وقت ہی ابو داؤد کے حساب کتاب کے معاملے کو لٹکانے اور ضیافت کی شرارت چھوڑنے سے شک ہو چلا تھا کہ دال میں ضرور کچھ کالا ضرور ہے۔ اس نے اپنے ان دونوں ساتھیوں کو بجھا دیا تھا کہ اس لیے انہوں نے شراب کو منہ تک نہیں لگایا۔ وہ دونوں شمشیر زنی میں بڑا کم حلقہ رکھتے تھے۔ بلاکا خان نے اپنے ساتھی کو اشارہ کیا، انہوں نے بڑھ کر الماری میں موجود تمام رقم اپنے قبضے میں لے لی۔ دائیں بائیں تلاشی کے دوران ایک چور دروازہ ان کی نگاہوں میں آ گیا جہاں سے وہ فرار ہو سکتے تھے۔ منصوبے کے مطابق وہ دونوں رقم سمیٹ کر چور دروازے سے خیموں میں لوٹ گئے۔ آدھا گھنٹے میں وہ دونوں اسی راستے وہاں واپس لوٹ آئے تھے۔ بلاکا خان نے ایک دوسرے خنجر سے خود کو اپنے آپ کو زخمی کر ڈالا اور شور مچانے لگا۔ شور و گل کی آواز پر دوسرے کمرے میں چلنے والی محفل رک گئی اور کئی لوگ اس جانب بڑھے۔ جب دوسرے لوگوں نے وہاں کا حال دیکھا تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے فوراً کوتوالی میں اطلاع دی اور مغولوں پر حملے کی اطلاع پاتے ہی کوتوال تقریباً بھاگتے ہوئے وہاں پہنچ گیا۔ کوتوال کو بلاکا خان نے تمام تفصیل بتائی کہ کس طرح ابو داؤد نے اسے وہاں بلایا اور رقم دینے کے بہانے اس پر قاتلانہ حملہ کرایا۔ رقم سمیٹنے والا معاملہ وہ گول کر گیا تھا۔ کوتوال نے وہاں کی تلاشی لی، وہاں کسی رقم کا وجود نہیں تھا۔ دیگر لوگوں کے بیان سے یہ بات واضح ہوگی کہ وہ چاروں اس کمرے میں جاتے دیکھے گئے۔ نقاب پوش کس طرح جانب سے وہاں پہنچے اس بارے میں کسی کو علم نہیں۔ حالات اور شہادت بلاکا خان کے حق میں جا رہی تھی۔ بلاکا خان کو تھوڑی بہت پوچھ گچھ کے بعد واپس جانے کی اجازت دے دی گئی تھی۔ بلاکا خان اپنی خواہش پوری کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ وہ بے گناہ بھی ثابت ہو گیا اور اپنی رقم کے ساتھ ساتھ وہ ابو داؤد کے اثاثے کا بھی مالک بن چکا تھا۔ ابو داؤد کو لالچ اور دھوکے دہی میں بہت مہنگی پڑی تھی۔ جس شخص نے سکم زدہ آنکھ والا غلام خریدا تھا وہ ہماتا کا رہنے والا تھا۔ تجارت اس کا پیشہ تھا۔ وہ بڑا صاف گو اور راست باز شخص تھا۔ اس کا نام اللہ الدین بند کداری تھا۔ وہ ان دنوں دمشق میں ریشم کی ڈوری والی کمانیں بیچنے آیا ہوا تھا۔ دمشق کے لوگوں میں وہ اتنا زیادہ معروف نہیں تھا۔ اس نے 2 شادیاں کی ہوئی تھی مگر قدرت کی منظور نہیں تھا کہ وہ شادی شدہ زندگی گزارے۔ ایک کے بعد ایک بیوی بخار میں مبتلا ہوئی اور اسے داغ سفارت دے گئی اور اس دنیا سے چلی گئی۔ وہ جیسا 3 سال سے تنہا زندگی گزارا تھا۔ بیویوں کے ساتھ ساتھ اسے اولاد جیسی نعمت بھی نصیب نہ ہو سکی تھی۔ وہ اپنی حاجت میں خوش رہنے والا انسان تھا۔ حالات سے سمجھوتا کر لیتا، اس کی فطرت بن چکا تھا۔ وہ نیلامی والے دن دوپہر کو وہاں پہنچ جاتا۔ اس کا مقصد کوئی غلام وغیرہ خریدنا نہیں تھا کیونکہ وہ اتنا متمول نہیں تھا کہ مہنگے داموں غلام خرید پاتا۔ سارا دن وہیں بیت گیا تھا۔ جب آنکھ کی خرابی سے اس غلام کی نیلامی منسوخ ہوگی تو وہ محض اس اشتیاق میں وہاں کھڑا رہ گیا تھا کہ آنکھ دیکھیں اب کیا ہوگا، کیا ہوتا ہے۔ پھر جب شام ڈھلنے لگی اور اس غلام کو نیلام نہ کیا جا سکا تو اس کے دل میں اس کے لیے ہمدردی کا جذبہ بھر گیا اور اسے معلوم تھا کہ نہ بک سکنے والا غلاموں کے ساتھ یہ بردہ فروش کیا سلوک کرتے ہیں۔ غیر انسانی مار پیٹ اور ایذائیں اس کا مقدر بن جاتی ہے۔ اس نے دل ہی دل میں دعا کی کہ اگر ہو سکا تو وہ اس کے لیے کچھ کرے گا۔ پھر اس کی دعا اللہ تعالیٰ نے قبول کر لی اور وہ خود اس کا مالک بن گیا۔ دوستو اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔